आए रोज़ दहशतगर्दी, कौमी शाहराहों पर नाकाबंदियाँ, मुसाफिर बसों और माल बरदार गाड़ियों को जलाने के वाक़यात, ताजरों को टारगेटिंग, अगवा बरा तावान, ट्रांसपोर्टरों पर हमले, बतखरी, माइनिंग सेक्टर की तबाही और मसलसल शटरडाउन हड़तालें इस बात का सबूत है कि हुकूमत पहले अमन कायम करने में नाकाम रही है और अब उन्हें मुतासरा आवाम पर टैक्सों का बोझ भी डाल रहा है। पहले बैंकों से रकम निकलवाने और मालियाती लेन देन पर होल्डिंग टैक्स नाफिज किया गया, इसके बाद प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज किया गया और अब मेडिकल स्टोर्स और अद्वियात के कारोबार पर भी टैक्स आयद कर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ साथिया हज़रात, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के मुअज़्ज़ज़ नुमाइंदगान, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम आप तमाम मुअज़्ज़ज़ साथी बिरादरी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमेशा बलूचिस्तान के ताजरों, ज़मींदारों, ट्रांसपोर्टरों और आम आवाम की आवाज़ को आला हुकाम और पूरे मुल्क तक पहुँचाने में अपना अहम किरदार अदा करते रहे हैं। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद हुकूमत की जानिब से जोब और लोलाई डिवीज़न के साबिक़ कबायली ज़िला पर मरहलावार नए टैक्सों की निफाज के खिलाफ मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान का दो ठोक मौक़िफ़ हुकूमत के सामने रखना है। मुअज़्ज़ज़ साथिया हज़रात, आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान के साथ अंजुमन ताजरान जोब, लोरलाई, सैफुल्लाह, मुस्लिम बाग, संजावी, दुकी, मुसखेल, बारकान, कोयलो, शेरानी, रखनी और दिगर मुतासरा अजला के नुमाइंदगान मौजूद है। ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि ये किसी एक ज़िला या एक तंजीम का मसला नहीं है, बल्कि पूरे कबायली खिते के लाखों आवाम, ताजरों, ज़मींदारों, ट्रांसपोर्टरों, माइनिंग सेक्टर और आम शहरों का मसला है। मुअज़्ज़ज़ साथिया हज़रात, तकरीबन 2016 में पाटा मर्जर यानी कबायली इलाकों के आइनी और इंतज़ामी हैसियत में तब्दील के बाद हुकूमत ने इन इलाकों को पसमानदगी, बदामनी, बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तयाबी और माशी महरूमी को तस्लीम करते हुए उन्हें 10 साल तक मुख्तलिफ वफाकी और सूबाई टैक्सों से इस्तिस्ना दिया था। आज वही हुकूमत बग़ैर किसी अवामी मशावरात, ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लिए और मुतबादिल सहूलियात फराहम किए बग़ैर इन इलाकों पर मरहलावार नए टैक्स नाफिज कर रही है। पहले बैंकों से रकम निकलवाने और मालियाती लेन देन पर होल्डिंग टैक्स नाफिज किया गया, इसके बाद प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज किया गया और अब मेडिकल स्टोर्स और अद्वियात के कारोबार पर भी टैक्स आयद कर दिया गया है। यह सिलसिला अगर न रोका तो कल इन इलाकों पर इनकम टैक्स, सेल टैक्स और दीगर तमाम मौसूलात भी नाफिज कर दिए जाएंगे, जो कबायली इलाकों के मईशत के लिए तबाहकुन साबित होगा और हमारे कबायली आवाम के लिए मुश्किलात और पेचीदगियाँ पैदा करेगा, क्योंकि बड़े शहरों के ताजर आज 75 साल गुजरने के बावजूद टैक्स और मालियाती निज़ाम की पेचीदगियों से वाकिफ़ न हो सके और पूरे मुल्क की ताजर बरादरी इस मालियाती निज़ाम के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज है और ये कबायली इलाकों के सादा लो आवाम और ताजर तो बिल्कुल ही इसके मुतमैल नहीं हो सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ साथिया हज़रात, मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान ने इस अवाम दुश्मन फैसले के खिलाफ खामोश रहने की बजाय सबसे पहले आवाज़ बुलंद की। हमारे अपील पर जोब, लोरलाई, सैफुल्लाह, मुस्लिम बाग, संजावी, दुकी, मुसाखिल, बारकान, कोयलो, शेरानी और दिगर मुतासरा अजला में मरकज़ी अंजुमन ताजरान की ज़िलाई यूनिट ने प्रेस कॉन्फ्रेंसें, एहतजाजी मुज़ाहिरे और अवामी राबिते मुहिम शुरू की। ख़ुसूसी तौर पर अंजुमन ताजरान जोब ने तारीख़ी मुकम्मल शटरडाउन हड़ताल की, जिसमें पूरा जोब शहर बंद रहा, बैंकों की लेन देन मुअत्तल रही, मेडिकल स्टोर्स बंद रहे और तमाम तिजारती मराकज़ ने एहतजाज में भरपूर हिस्सा लिया। हम अंजुमन ताजरान जोब की पूरी काबिना और जोब के बाशऊर ताजरों को खिराज तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने इतिहाद और जरात का अमली मुजाहिरा किया। इस तरह लोरलाई, मुस्लिम बाग, सैफुल्लाह, संजावी और दिगर इलाकों में होने वाले एहतजाजी मुजाहिरों को भी मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान भरपूर खिराज तहसीन पेश करती है। मुअज़्ज़ज़ साथिया हज़रात, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ दो विद बिल्डिंग टैक्स के खिलाफ नहीं, बल्कि कबायली अजला पर मरहला वार नाफिज किए जाने वाले तमाम नए टैक्सों के खिलाफ है और अब इन इलाकों में ABR के अफसरान मेडिकल स्टोरों को भी सेल टैक्स के नोटिस दे रहे हैं और हम वाज़ेह करना चाहते हैं कि मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान और बलूचिस्तान मेडिसिन एसोसिएशन ने इससे कबल कोयटा शहर में भी मेडिकल स्टोर्स पर नए टैक्सों को मुस्तरद किया था और इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज भी किया था। अफसोस है कि हुकूमत ने ताजरों और आवाम के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के बजाय यही बोझ अब कबायली अजला पर भी डाल दिया है,
جس سے غریب عوام اور چھوٹے کاروباری مزید متاثر ہوں گے۔ معزز صاحب حضرات، ہم حکومت سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آخر کس بنیاد پر ان شورش زدہ اور پسماندہ علاقوں میں ٹیکس نافذ کیے جا رہے ہیں؟ آج بلوچستان کے حالات سب کے سامنے ہے۔ انا اڑک اور زیارت کے مانگی کا دلخراش سانہ آئے روز دہشت گردی، قومی شاہراہوں پر ناکہ بندیاں، مسافر بسوں اور مال بردار گاڑیوں کو جلانے کے واقعات، تاجروں کو ٹارگیٹنگ، اغوا برائے تاوان، ٹرانسپورٹروں پر حملے، بتخوری، مائننگ سیکٹر کی تباہی اور مسلسل شٹر ڈاؤن ہڑتالیں اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت پہلے امن قائم کرنے میں ناکام رہی ہے اور اب انہیں متاثرہ عوام پر ٹیکسوں کا بوجھ بھی ڈال رہے ہیں۔ معزز صاحب حضرات، ان اضلاع کی معیشت کا بنیادی انحصار زراعت، لائف اسٹاک، مائننگ اور چھوٹے کاروبار پر ہے۔ گزشتہ کئی برسوں سے شدید خشکسالی، موسمیاتی تبدیلی، بارشوں کی غیر متوازن نظام، پانی کی قلت، ڈیموں کی عدم تعمیر اور زرعی منصوبہ بندی نہ ہونے کے باعث زراعت شدید بحران کا شکار ہے۔ دوسری جانب شاہراہوں کے غیر محفوظ صورتحال کی وجہ سے کسان زمیندار اپنی پیداوار بڑی منڈیوں تک پہنچانے سے بھی قاصر ہے، جبکہ مائننگ سیکٹر بھی مدامنی کی باعث تقریباً مفلوج ہو چکا ہے۔ ایسے حالات میں حکومت کو چاہیے تھا کہ ان علاقوں کو آفت زدہ اور شورش زدہ قرار دے کر خصوصی ریلیف پیکج، زرعی سبسڈی، کاروباری مراعات اور ٹیکس چھوٹ دی تھی، مگر اس کے برعکس عوام پر نئے ٹیکس نافذ کی جا رہی ہے۔ آج بھی ان قبائلی اضلاع میں نہ معیاری اسپتال ہیں، نہ یونیورسٹیاں ہیں، نہ صنعتی زون، نہ روزگار کے مواقع، نہ محفوظ شاہراہیں اور نہ ہی وہ بنیادی سہولیات موجود ہیں جو ملک کی دیگر علاقوں میں عوام کو میسر ہوں۔ معمولی بیماریوں کی مریض آج بھی کوئٹہ یا پنجاب یا کراچی ریفر کیے جاتے ہیں۔ دور دراز علاقوں میں سڑکوں کو بجلی، پانی اور مواصلات کی بنیادی سہولیات تک میسر نہیں ہے۔ جب ریاست اپنی بنیادی آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکی تو وہ عوام سے مزید ٹیکس وصول کرنے کا کس اخلاقی جواز پر دعویٰ کر رہی ہے؟ معزز صاحب حضرات، مرکزی انجمن تاجران بلوچستان کا واضح موقف ہے کہ حکومت نے جب قبائلی علاقوں کو 10 سال کے لیے ٹیکس استثناء دیا تھا، وہ کوئی احسان نہیں تھا بلکہ ان علاقوں کی پسماندگی اور مشکلات کا اعتراف تھا، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ چونکہ آج بھی ان علاقوں کے حالات بہتر ہونے کے بجائے مزید خراب ہو چکے ہیں، اس لیے جوب اور لرائی ڈویژن سے تمام سابق قبائلی اضلاع کو مزید 10 سال کے لیے ہر قسم کی وفاقی اور صوبائی ٹیکسوں سے مستثنیٰ قرار دیا جائے۔ یہ نہ صرف عوام کا آئینی حق ہے بلکہ معاشی انصاف کا بھی تقاضا ہے۔ معزز صاحب حضرات، ہم وزیر اعظم پاکستان، وفاقی وزیر خزانہ، چیئرمین ABR، حکومت بلوچستان اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ قبائلی اضلاع پر نافذ کیے گئے ود بلڈنگ ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس، میڈیکل سیکٹر پر ٹیکس اور دیگر نئے ٹیکسز پوری واپس لیا جائے۔ تمام سابق قبائلی اضلاع کو مزید 10 سال کے لیے ٹیکس استثناء دیا جائے۔ ان علاقوں کو شورش زدہ اور آفت زدہ قرار دے کر خصوصی معاشی ریلیف پیکج کا اعلان کیا جائے۔ زمینداروں، ٹرانسپورٹروں، مائننگ سیکٹر اور چھوٹے تاجروں کے لیے سبسڈی اور خصوصی مراعات دی جائے۔ قومی شاہراہوں پر امن امان یقینی بنایا جائے تاکہ تجارت اور نقل و حمل بحال ہو سکے۔ معزز صاحب حضرات، آخر میں ہم حکومت کو واضح الفاظ میں متنبہ کرتے ہیں کہ اگر قبائلی اضلاع پر نافذ کیے گئے نئے ٹیکس پوری واپس نہیں لے گئے اور عوام کو مزید 10 سال کے لیے ٹیکس استثناء نہ دیا گیا تو مرکزی انجمن تاجران بلوچستان تمام زرعی یونٹوں، ٹرانسپورٹرز، زمیندار تنظیموں، مائننگ اسٹیشنز، میڈیسن اسٹیشنز، چیمبر آف کامرس اور تمام سیاسی جماعتوں سے مشاورت کے بعد بلوچستان بھر میں احتجاجی تحریک، شٹر ڈاؤن ہڑتال، بینکوں کی بائیکاٹ، احتجاجی دھرنوں کا اعلان کرے گی، جس کی تمام تر ذمہ داری وفاقی اور صوبائی حکومت پر عائد ہوگی۔